अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और कैसे हैं नाजरीन, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम आपके लिए बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही अहम वीडियो लेकर के हाजिर हुए हैं। नाजरीन, इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 9 यानी हिंदुस्तानी आइन के मेम्बर डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के बारे में जान लेंगे। ठीक है नाजरीन, याद रखिएगा नाजरीन, आज का सबक एक मजमून है। आज का सबक क्या है? एक मजमून है। यहाँ पे लिखा हुआ है आज का सबक एक मजमून है और ये मजमून डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में लिखा गया है। नाजरीन, आप लोग तो सभी लोग जानते होंगे डॉक्टर भीमराव को, कि डॉक्टर भीमराव कितने बड़े सरकार थे या फिर कितने बड़े आदमी थे, कितने अजीम शख्सियत थे। ये हिंदुस्तान के बहुत बड़े अजीम शख्सियत गुजरे हैं। ठीक है नाजरीन, हिंदुस्तान के सारे कानून को इन्होंने ही बनाया था, हिंदुस्तान के सारी हुकूमत को इन्होंने ही चलाया था। इन्होंने हिंदुस्तान के कानून को बनाया, कैसे कैसे क्या होता है, किसको फांसी दिया जाए, किसको सज़ा दी जाए, किसको रिहा किया जाए, किसको छुटकारा किया जाए, किसको जेल में कैद किया जाए। ये सारे के सारे कानून बनाने वाले कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ठीक है नाज़रीन, तो आइए हम लोग सबक की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही ज़रूरी वीडियो है, इंशाअल्लाह आप लोग लास्ट तक देखेंगे तो आपको हर एक चीज़ अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी। ठीक है सर नाज़रीन, तो आइए एक शेर से आज के सबक की शुरुआत करते हैं। शेर है कि परिंदों को मिलेगी मंजिल ये उनके फैले हुए पर बोलते हैं, परिंदों को मिलेगी मंजिल ये उनके फैले हुए पर बोलते हैं, वही लोग खामोश रहते हैं अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। ठीक है नाज़रीन, तो जिनके हुनर बोलते हैं ज़माने में वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा खामोश रहते। क्यों? क्योंकि उनको बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, उनके हुनर ही बोला करते हैं। ठीक है नाज़रीन, तो वही एक अजीम शख्सियत डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर थे, जिनको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, उनके हुनर बोला करते थे। इतने बड़े अजीम शख्सियत थे। तो आइए हम उसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए, एक अछूत सबसे पहले यह देख लिए, हिंदुस्तानी आइन। हिंदुस्तान का मतलब क्या होता है? हिंदुस्तान। आइन का मतलब होता है कानून। क्या होता है? आइन का मतलब होता है कानून। इसका मतलब कानून होता है। मेमार का मतलब क्या होता है? बनाने वाले। क्या होता है? बनाने वाले। तो अब अगर हम पूरी का तर्जुमा करेंगे तो क्या होगा? हिंदुस्तानी आइन यानी हिंदुस्तान के कानून को बनाने वाले डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर थे। कौन थे? डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर थे। देख लीजिए, एक अछूत मराठी बोलने वाले महार खानदान में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर 14 अप्रैल 1891 को महू सेंट्रल इंडिया में पैदा हुए थे। कितने में? 14 अप्रैल 1891 को महू सेंट्रल इंडिया में पैदा हुए थे। ठीक है नाज़रीन, नाजरीन याद रखिएगा, हिंदुस्तान के अक्सर मतलब ज़्यादा, हिंदुस्तान के ज़्यादातर समाज में पसमानदा तबके के लोग, मतलब कुछ लोग ऐसे होते थे जिसको गिरी हुई जात के लोग माने जाते थे। कुछ हिंदुस्तान के अक्सर समाज में कुछ लोग ऐसे थे जिनको गिरी हुई जात माने जाते थे, जिनको गिरी हुई जात कहा जाता था। ठीक है नाज़रीन, सैकड़ों बरसों से समाज में ना कोई उनकी फ़िक्र करता था, ना कोई उनसे प्यार करता था, बल्कि वह लोग नफ़रत और हिकारत की निगाहों से देखते थे। सारे के सारे लोग उनको नफ़रत और हिकारत की निगाहों से देखते थे। बल्कि जो बड़े बड़े लोग थे, जो ऊँची जात के लोग थे, जो आला ख़ानदान के लोग थे ना, वो बस क्या बोलते हैं, अछूत ख़ानदान के लोगों को ना अपने पास खड़े होने देते थे, ना उनसे सही से बातें करते थे, ना उन लोगों को यानी अछूत ख़ानदान के लोगों को ना मंदिर में जाने देते थे, ना स्कूल में तालीम हासिल करने देते थे। उनका काम क्या था? सिर्फ उनका काम ये था कि सड़कों पर झाड़ू लगाना, चप्पल जूते सीना, चप्पल जूतों की मरम्मत करना, गटर और नाले वगैरह साफ़ करना। क्या बोलते हैं, अछूत ख़ानदान का काम यही था। अछूत ख़ानदान का काम यही था। इसी अछूत ख़ानदान में हमारे डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर पैदा हुए थे। किस ख़ानदान में? क्या बोलते हैं, अछूत, जिनको महार ख़ानदान भी कहा जाता है। ठीक है ना, महार ज़ात भी कहा जाता है। अछूत और महार ज़ात में डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर पैदा हुए थे। जिस ज़ात को या फिर जिस ख़ानदान को लोग गिरी हुई निगाहों से देखते थे, हिकारत और नफ़रत की निगाहों से देखते थे, बड़े लोग उनको अपने पास खड़े होने नहीं देते थे, ना उनसे प्यार और मोहब्बत से बातें करते थे। तो देख लीजिए, उन्हीं ख़ानदान में डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर पैदा हुए थे, लेकिन इतने बड़े बड़े काम किए कि आज पूरी दुनिया उसको सलाम करती है। ठीक है ना, से देख लीजिए। तो महू सेंट्रल इंडिया में पैदा हुए थे। उनके वालिद का नाम रामजी मालोजी सकपाल था। क्या था? उनके वालिद का नाम रामजी मालोजी सकपाल था और वालिदा का नाम भीमबाई था। क्या था? वालिदा का नाम भीमबाई था। वह अपनी वालिदैन की 14वीं और सबसे छोटी औलाद थे। कितने? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अपने वालिदैन के सबसे छोटी औलाद थे और डॉक्टर भीमराव 14 भाई बहन थे। कितने भाई बहन थे?
14 भाई बहन थे। 14 भाई बहनों में सबसे छोटा जो बच्चा था या फिर सबसे छोटा भाई जो था वो कौन था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। देखिए वो अपने वालिदैन की 14वीं और सबसे छोटी औलाद थे। अपने दादा मालोजी की तरह उनके वालिद रामजी सकपाल बरतानवी सरकार की फौज में मुलाजिम थे। देखिए अब क्या है, अपने दादा की तरह यानी भीमराव के दादा की तरह से उनके वालिद राम जी, किसके वालिद? भीमराव के वालिद राम जी सकपाल बरतानवी सरकार की फौज में मुलाजिम थे। बरतानवी सरकार के फौज में क्या थे? मुलाजिम थे। 14 बरस तक राम जी फौजी स्कूल में हेड मास्टर रहे। कितने बरस तक? 14 बरस तक राम जी फौजी स्कूल में हेड मास्टर रहे और वहीं से क्या हो गया? उनका ओहदा बर्खास्त हो गया। वहीं से वो नौकरी करना क्या कर दिए? छोड़ दिए। 14 बरस तक ये यहाँ पे रहे थे फौजी स्कूल में। कौन? राम जी। राम जी कौन था? ये डॉक्टर भीमराव के वालिद यानी उसके पिताजी थे, अब्बू थे। 14 बरस तक यहाँ पे हेड मास्टर रहते फौजी स्कूल में। उसके बाद देख लीजिए नाज़रीन, जब उनकी उम्र 14 बरस की थी, किसकी? भीमराव की। जब उनकी उम्र 14 बरस की थी और वह 5वीं दर्जे के तालिबे इल्म थे। तालिबे इल्म का मतलब होता पढ़ने वाले, बच्चा, स्टूडेंट है। और वह 5वीं दर्जे के तालिबे इल्म थे तो उनकी शादी 9 बरस की लड़की, कितने? 9 बरस की लड़की रमाबाई से हुई थी। उनकी शादी 9 बरस की लड़की रमाबाई से हो गई थी। ठीक है, यानी जब वो क्या बोलते हैं 14 बरस की उम्र थी उनकी, जब वो 5वें दर्जे में 5वीं क्लास में पढ़ते थे तो उसी वक्त उसकी शादी हो गई थी। किससे? 9 बरस की लड़की रमाबाई से हो गई थी। ठीक है ना सिर्फ रामाबाई। उसके बाद देखिए रामाबाई के इंतकाल के बाद, यानी जब इसकी पहली बीवी का इंतकाल हो गया, रामाबाई के इंतकाल के बाद उन्होंने एक ऊंची ज़ात की तालीम याफ्ता खातून से शादी कर ली। यानी 2 शादी किए थे। पहले 9 बरस की लड़की से रामाबाई से शादी किए, जब वो मर गए तो उसके बाद दूसरी शादी किए थे बहुत बड़े तालीम याफ्ता खातून से। देखिए उसके बाद देखिए 5 दिसंबर की रात को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सोने के लिए बिस्तर पर गए तो नींद ही में वफात पा गए हैं। किसमें? नींद ही में वफात पा गए 5 दिसंबर की रात को। उसके बाद क्या कहते हैं? बुद्ध धर्म, यानी उस जिस धर्म में वो पैदा हुए थे उस धर्म के लोग, जैसे बुद्ध धर्म के मानने वाले कहते हैं कि उन्हें नरवान मिल गया। क्या मिल गया? नरवान। नरवान का मतलब शायद वो लोग जिसको मानते होंगे, या जैसे क्या बोलते हैं भगवान वगैरह जिसको मानते होंगे, तो वो बुद्ध धर्म के मानने वाले उस क्या बोलते हैं उसी खानदान के लोग क्या कहते थे उसको, डॉक्टर भीमराव को, कि नरवान मिल गया। वो नरवान से जाकर के मिल गया। ठीक है ना सिर्फ। उसके बाद देख लीजिए BA करने के लिए भीमराव ने एलिफिस्टन कॉलेज में दाखिला लिया था। ठीक है, BA करने के लिए भीमराव ने एलिफिस्टन कॉलेज में दाखिला लिया था। ठीक है नाज़रीन। तो नाज़रीन देखिए लोग जो ये कहते हैं कि हम तो गरीब लोग हैं, हम तो हमारे पास मतलब बहुत सारे भाई बहन हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन देखिए ये जो भीमराव अंबेडकर थे ये 14 भाई बहन थे और क्या बोलते हैं 14 बरस की उम्र में ही उसकी शादी हो गई थी 9 बरस की लड़की से। ये सारे मतलब इतनी सारी परेशानी होने के बाद भी उन्होंने इतना पढ़ा, अपने नाम को इतना ऊंचा किया कि आज हिंदुस्तान के मतलब वो अपने वक्त के हिंदुस्तान के हाकिम बन गए थे, हिंदुस्तान के सरकार बन गए थे। उनकी हुकूमत में हिंदुस्तान का सारा काम होता था, बड़े बड़े लोग उनका कदम चुमा करते थे। ठीक है नाज़रीन। तो देख लीजिए कितनी तालीम हासिल की, कहाँ तालीम हासिल की, थोड़ा देख लेते हैं हम। क्या और जिस मतलब क्या बोलते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिस खानदान में पैदा हुए थे, तो आपको बताए थे शुरू में कि उस खानदान के लोगों को आप बड़े बड़े लोग अपने पास क्या बोलते हैं सही से खड़े होने नहीं देते थे, सही से बातचीत नहीं करते थे, यानी भेदभाव किया करते थे उन लोगों के साथ। किन लोगों के साथ? अछूत खानदान के लोगों के साथ भेदभाव किया करते थे, ना उनसे सही से बात करते थे, ना उनसे सही से मुलाकात करते थे, ना उन्हें अपने कुओं से पानी पीने देते थे, ना मंदिर में जाने देते थे, ना तालीम हासिल करने देते थे, स्कूल में कुछ भी नहीं करने देते थे। बड़ी मुश्किल से डॉक्टर भीमराव ने अपनी ज़िंदगी गुजारा था, या फिर उस खानदान के लोग, उस जात के लोग बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी जीते थे। लेकिन डॉक्टर भीमराव क्या बोलते हैं अछूत खानदान के एक मसीहा का मतलब समझते हैं? रहबर, या फिर उसके क्या कह लीजिए मसीहा, जो भी कह लीजिए मसीहा या रहबर बन करके या फिर मददगार बन करके पैदा हुए और इतनी मदद किए लोगों की कि आज अछूत खानदान के लोगों को इज्जत की निगाहों से देखा जाता है। ठीक है ना। तो सबसे पहले भीमराव अंबेडकर की क्या बोलते हैं 5 साल की उम्र में उनका दाखिला स्कूल में हो गया था। कितने साल की उम्र में? 5 साल की उम्र में उसका दाखिला स्कूल में हो गया था। ठीक है नाज़रीन।
اس کے بعد جب وہ وہاں پہ داخلہ ہو گیا، اچھی خاصا تعلیم حاصل کیے، پھر اس کے بعد وہ کیا بولتے ہیں، اس کے والد جو تھے نا فوجی اسکول میں ہیڈ ماسٹر تھے، یہاں پہ دیکھیے لکھے تھے فوجی اسکول میں ہیڈ ماسٹر تھے، کہاں پہ مہو سینٹرل انڈیا میں فوجی اسکول میں ہیڈ ماسٹر تھے۔ جب اس کے والد کی نوکری وہاں سے ختم ہو گئی نا، تو والد کیا کیے، اس کے ماں باپ کیا کیے، وہاں سے ممبئی چلے، کہاں چلے گئے، ممبئی چلے گئے اپنے فیملی کے ساتھ۔ تو ممبئی میں ڈاکٹر بھیم راؤ ایلیفسٹن کالج میں، ایلیفسٹن ہائی اسکول میں داخلہ لیے، اور وہاں سے 1908 میں میٹرک کا امتحان پاس کی، کتنے میں 1908 میں میٹرک کا امتحان پاس کیے۔ پھر اس کے بعد 1908 میں میٹرک کا امتحان پاس کیے، تو اس کے بعد بی اے کرنے کے لیے ایلیفسٹن کالج میں داخلہ لیے۔ سب سے پہلے ایلیفسٹن ہائی اسکول میں داخلہ لیے، وہاں سے میٹرک کا امتحان پاس کیے۔ پھر اس کے بعد ایلیفسٹن کالج میں داخلہ لیے، وہاں سے بی اے کیے، کب 1912 میں ایلیفسٹن کالج سے کیا کیے، میٹرک کیے، بی اے کیے۔ پھر وہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد اور آگے کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے امریکہ چلے گئے، کہاں چلے گئے، امریکہ چلے گئے، وہاں پہ بہت زیادہ تعلیم حاصل کیے۔ پھر وہاں سے انگلینڈ چلے گئے، پھر وہاں پہ بہت زیادہ تعلیم حاصل کیے۔ تو کہنے کا مطلب یہ جو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر جو تھے، بیرسٹر بھی کیے اور اکنامکس بھی کیے، اور بھی بہت سارے تعلیم حاصل کیے، تھوڑا موڑا نہیں بلکہ بہت زیادہ تعلیم حاصل کیے۔ جب اتنی زیادہ تعلیم حاصل کر لیے، تب لوگ انہیں عزت کی نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ تو اسی لیے ناظرین، آج ہم لوگ اور آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، ایک دو ڈگری حاصل کر لیے، میٹرک پڑھ لی، انٹر پڑھ لیے، تو ہم لوگ سوچتے ہیں بہت زیادہ پڑھ لیے، اب ہمیں اچھی نوکری مل جانی چاہیے۔ نہیں، آپ کو بہت زیادہ پڑھنا پڑے گا، کم سے کم آپ کے پاس 5-6 چیز کی ڈگری ہونی چاہیے، 5-6 چیز کی ڈگری ہونی چاہیے۔ جیسے مثال کے میٹرک ہو گئی، انٹر ہو گئی ہے، گریجویشن ہو گیا، اس کے بعد اسی طرح 5-6 ڈگری ہونی چاہیے، تب جا کر کے آپ ایک اچھا انسان، آپ ایک اچھے انسان بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو یہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر بہت زیادہ تعلیم حاصل کی، تب جا کر کے ان کو یہ ساری نوکری مل گئی، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو کہنے کا مطلب اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن یہ باتیں یہیں پہ ختم ہو جاتی ہے، یہ سبق یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ سبق یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہمیں بہت کچھ سکھا کے جاتا ہے کہ اگر ہم کوشش کرنا چاہیے، اگر ہم محنت کرنا چاہیں، ہم چاہے کتنے بھی غریب کیوں نہ ہو، ہم چاہے کتنے ہی نیچی ذات میں کیوں نہ پیدا ہو جائے، اگر ہم اچھے سے پڑھیں گے، اچھی تعلیم حاصل کریں گے، تو انشاءاللہ ہم ایک اچھا انسان بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو یہ سبق یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ آئیے ہم لوگ سوالات کی طرف بڑھتے ہیں، سوال جواب کو جانیں، یہاں سے دیکھیں مختصر ترین سوالات شروع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو پہلا سوال کریں، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی تھی؟ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی تھی؟ تو دیکھیے، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش 14 اپریل 1891 کو مہو سینٹرل انڈیا میں ہوئے تھے۔ 14 اپریل 1891 کو مہو سینٹرل انڈیا میں پیدا ہوئے تھے وہ۔ دوسرا سوال کریں کہ ڈاکٹر بھیم راؤ کے والدین یعنی ماں باپ کے نام بتائیے۔ تو یہاں پہ دیکھ لیجئے، اس کے ان کے والد کا نام رام جی مالو جی سکپال تھا، اور والدہ کا نام بھیم بائی تھا۔ ان کے والد کا نام رام جی مالو جی سکپال اور والدہ کا نام بھیم بائی تھا۔ اس کے بعد تیسرا سوال کریں کہ بھیم راؤ کے والد فوج میں کس عہدے سے سبکدوش ہوئے، یعنی فوج میں کس عہدہ پر تھے اور وہاں سے کس عہدے سے سبکدوش ہو گئے، چھوڑ دیے۔ یہاں پہ دیکھ لیجئے کہاں گیا، 14 برس تک رام جی فوجی اسکول کے ہیڈ ماسٹر تھے، اور اسی عہدے سے وہ کیا ہو گئے، سبکدوش ہو گئے۔ دیکھ دیجیے 14 برس تک رام جی ہیڈ ماسٹر کے عہدے پر فائز تھے، اور وہیں سے وہ سبکدوش ہو گئے، چھوڑ دی اس نوکری کو، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد چوتھا سوال کریں، بھیم راؤ کی شادی کس عمر میں اور کس سے ہوئی تھی؟ بھیم راؤ کی شادی کس عمر میں اور کس سے ہوئی تھی؟ تو ان کی شادی دیکھیے 14 برس کی عمر میں، جب ان کی عمر 14 برس کی تھی تو وہ 5ویں درجے کے طالب علم تھے، تو ان کی شادی 9 برس کی لڑکی راما بائی سے ہوئی تھی۔ ان کی شادی 9 برس کی لڑکی راما بائی سے ہوئی تھی، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کے بعد 5واں سوال کریں، بی اے کرنے کے لیے بھیم راؤ نے کس کالج میں داخلہ لیا تھا؟ بی اے، یہاں پہ دیکھیے، بی اے کرنے کے لیے بھیم راؤ نے ایلیفسٹن کالج میں داخلہ لیا تھا، اس کے بعد 6واں سوال کریں، بدھ مذہب میں نروان کا تصور کیا ہے؟ بدھ مذہب، یہ جو یہاں پہ لکھا ہوا بدھ مذہب میں نروان کا تصور عرفان حاصل کرنا کیا ہے؟ بدھ مذہب میں نروان کا تصور عرفان حاصل کرنا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو یہ آپ کا مختصر ترین سوالات یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا مختصر سوالات شروع ہو جاتے ہیں، یہاں پہ دیکھ لیں مختصر سوالات شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس سے پہلے ایک چھوٹا سا پیارا سا ریکویسٹ ہے، آپ کو یہ ویڈیو تھوڑا سا پسند آئے نا، ناظرین اپنے پیار سے ہمیں ضرور نوازیے گا، تاکہ ہم آپ کے لیے روزانہ ایک نیا ویڈیو لے کر کے حاضر ہو سکے، ٹھیک ہے ناظرین۔
اور جتنے بھی پڑھنے والے بچے اگر ہمارے چینل سے جڑ جائیں گے انشاءاللہ ہم آپ کے لیے روزانہ ایک اچھا سے اچھا نیا سے نیا ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے. جتنے بھی اردو قواعد ہے، گرامر ہے، سارے کے سارے چیزیں ہم اس ویڈیو کے ذریعے اس چینل کے ذریعے پڑھائیں گے. تو اگر آپ جڑ جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا. ٹھیک ہے ناظرین. تو پہلا سوال کہہ رہے ہیں کہ اسکول میں بھیم راؤ کے ساتھ طلباء اور اساتذہ کیسا سلوک کرتے تھے؟ اسکول میں بھیم راؤ کے ساتھ طلباء اور اساتذہ کیسا سلوک کیا کرتے تھے؟ تو اسکول میں بھیم راؤ کے ساتھ طلباء اور اساتذہ حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے، انہیں اپنے پاس بیٹھنے نہیں دیتے تھے، ان کے ساتھ بھید بھاؤ کیا کرتے تھے. اسکول میں بھیم راؤ کے ساتھ اساتذہ طلباء حقارت اور نفرت کی نگاہوں سے دیکھتے تھے اور ان کے ساتھ بھید بھاؤ کا معاملہ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے نا صرف. اس کے بعد دوسرا سوال کریں بھیم راؤ کا خاندان ممبئی جا کر کیوں منتقل ہو گیا؟ تو یہاں پہ دیکھ لیجئے ہم کہاں گیا. 14 برس تک رام جی فوجی اسکول میں ہیڈ ماسٹر تھے. تو 14 برس تک وہ کیا بولتے ہیں مہو سینٹرل انڈیا میں نوکری کرتے تھے. جب اس کی نوکری وہاں سے ختم ہو گئی تو وہ کیا بولتے ہیں وہاں سے کیا بولتے ہیں ممبئی چلے گئے. ان کا خاندان ممبئی جا کر منتقل ہو گیا. تو لکھ لیجئے گا جب ان کے والد کی نوکری ہیڈ فوجی اسکول سے ختم ہو گئی تو وہ لوگ ممبئی جا کر کیا ہو گئے منتقل ہو گئے. ٹھیک ہے ناظرین. اس کے بعد تیسرا سوال کریں بھیم راؤ کے حصول تعلیم پر 5 جملے لکھیے. حصول تعلیم کا مطلب انہوں نے کہاں کہاں تعلیم حاصل کیا. تو آپ لکھ لیجئے گا بھیم راؤ 5 سال کی عمر میں اسکول میں داخلہ لیا تھا. پھر 1908 میں ایلیفسٹن ہائی اسکول سے میٹرک امتحان پاس کیا. پھر کیا بولتے ہیں 1912 میں کیا بولتے ہیں ایلیفسٹن کالج سے BA کی ڈگری حاصل کی اور مزید آگے کی تعلیم کے لیے کہاں چلے گئے امریکہ چلے گئے. ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے آپ لکھ لیجیے گا. اس کے بعد چوتھا سوال اور آخری سوال کہہ رہے ہیں کہ بھیم راؤ امبیڈکر کی آئینی خدمات کو مختصر بیان کیجیے. آئینی خدمات کا مطلب انہوں نے ہندوستان کے لیے کیا کیا کیا. تو لکھ لیجیے کہ جب ہندوستان کو آزادی ملی تو ہندوستان کو آزادی ملنے کے بعد ملک کو چلانے کے لیے ایک کیا بولتے ہیں ایک صدر کی ضرورت پڑی. تو اس کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی اور اس کمیٹی کے صدر کیا بولتے ہیں ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کو بنایا گیا. اور ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی حکومت میں یا پھر اس کی صدارت میں ہندوستان سازی کا مکمل کام ہوتا تھا. اس طرح سے آپ کو بنا کر کے لکھ لینا ہے. تو آپ کا یہ سبق یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے انشاءاللہ. پھر آپ سے ملتے ہیں ایک نئے چیپٹر میں، چیپٹر نمبر کیا بولتے ہیں 10 میں. تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.